बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामीन पाकिस्तान से बाहर सुनने वालों को अरशद कुंदी का सलाम। आपके लिए एक ख़बर है, वो ये है कि कल जो तहरीक इंसाफ का जलसा है मज़ार कैद पर, तहरीक इंसाफ के साथ साथ MQM लंदन ने उसकी हिमायत का ऐलान किया है। और जो अल्ताफ़ हुसैन है, उन्होंने अपने महाजरों से अपील की है कि वो इस जलसे को यादगार बनाने और जुल्म को ख़त्म करने में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का साथ दें। इसके अलावा जो सिंधी नेशनलिस्ट कॉम्प्रस जमातें हैं, उन्होंने भी इस जलसे की हिमायत का ऐलान किया है। ये हिमायत अपनी जगह पे मौजूद है, लेकिन इमरान खान से जो प्यार करने वाले हैं वो ये बात अपने जहन से निकाल लें कि कोई दूसरा इस जलसे को जो है कामयाब करेगा। जलसे की कामयाबी क्या है? 1 लाख आदमी, 2 लाख आदमी, बिल्कुल नहीं। अगर ये जलसा 20 लाख का फिगर क्रॉस कर जाता है तो इमरान खान बाहर आ जाएगा। ये जलसा पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट देख रही है, पाकिस्तान की आवाम देख रही है, पूरी दुनिया की इस्टेब्लिशमेंट देख रही है। और अडयाला में जो कैद है उसकी जो रिहाई है वो भी इसी जलसे की मुंतज़िर है। तो इस जलसे में शिरकत के लिए अगर पंजाब ने रवायती बेरुखी का मुजाहरा किया, अभी जब ये प्रोग्राम हम रिकॉर्ड करा रहे हैं तो कम अज़ कम 30-32 घंटे बकाया हैं। पंजाब से कम 2 से 2.5 लाख लोग वहाँ पर बड़ी आसानी से जा सकता है। कोई रास्तों में बंदिश नहीं है, कोई बहाना एक्सक्यूज़ नहीं है। जो पार्लियामेंटेरियंस हैं यहाँ के, पंजाब के, इनको चाहिए कि वो ज़रा जेबों को ढीला करें। लोगों को जो जाना चाहते हैं, आज कम से कम मुझे 100 के करीब जो हैं व्हाट्सएप मैसेज आए हैं कि हम कराची के जलसे में जाना चाहते हैं, आप हमारी को रहनुमाई करें। हम तो सिर्फ दुआ ही कर सकते हैं, जो अपील ही कर सकते हैं जो आप लोगों के सामने कर रहे हैं कि लोग पूरे पाकिस्तान से, पूरी दुनिया से तैयार बैठे हैं जलसा गाह पहुँचने के लिए। अब जलसा गाह तक पहुँचाना जो है ये तहरीक इंसाफ की जिम्मेदारी है। अब एक और जो बड़ा ख़तरे का इजहार कराची के रहने वाले एक हमारा दोस्त है, उन्होंने ये किया है कि जिस जगह पे ये जलसा है वहाँ पर अगर मामूली सी भी ट्रैफिक की बदनज़मी हो गई तो तहरीक इंसाफ का जो क्राउड है ये जलसा गाह में शायद ना पहुँच सके। लिहाजा सबसे बड़ी जो जिम्मेदारी है तहरीक इंसाफ के कारकुनों की कि वो उस रोज़ जो ट्रैफिक है, जो पार्किंग एरिया है, उसका वो ख़ास ख्याल रखें। ऐसे ना हो कि जज्बात में आकर बीच जो सड़क है उसमें गाड़ी पार करके और पिछलों का रास्ता बंद कर दें। तो खुदारा इस पे रहम कीजिए। ये कोई जलसा नहीं है, ये एक शुरुआत है उस लम्हे की जिसके लिए तहरीक इंसाफ के लोगों ने जनाजे उठाए हैं। तहरीक इंसाफ का जो कैद है, उम्मत मुसलमान का लीडर इमरान खान, वो जेल में पड़ा है, उसकी बीवी जेल में पड़ी है। 40,000 के करीब जो वर्कर हैं वो मुकदमात का सामना कर रहे हैं। 10,000 के करीब जेलों में पड़े हैं, कब्रिस्तान भरे पड़े हैं, मैंडेट छीन लिया गया है। तो ये जलसा है, आपने इस तनाजुर में इसके लिए देखना है। और कुर्बान जंग पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पे, कभी पीपल्स पार्टी के हक में हमने प्रोग्राम नहीं किया, हमारे सुनने वाले जानते हैं। लेकिन जिस तरह से उन्होंने तहरीक इंसाफ के लिए अपना सीना पेश किया है, उन्होंने तहरीक इंसाफ के रोते हुए लोगों को उन्होंने अपना जो बाजू बढ़ाए हैं, तो इस प्लेटफार्म से आसिफ जरदारी के लिए, पीपल्स पार्टी के लिए, शहीद मोहतरमा भुट्टो के लिए ये सलाम है। ये एहसान जो है तहरीक इंसाफ शायद कभी ना उतार सके। बिल्कुल हर चीज़ का एक टाइम होता है। आज सईद गनी का जो आपने ट्वीट देखें, तहरीक इंसाफ के लोग उसके साथ वफा कर रहे हैं। तहरीक इंसाफ असूलों की पार्टी है। मुश्किल वक्त में छोड़ने वालों को अगर इन्होंने नहीं बख्शा तो इंशाअल्लाह मुश्किल वक्त में जो इसके साथ चल रहे हैं उनको भी तहरीक इंसाफ नहीं भूलेगी। याद रखिए, इमरान खान अब सदर वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए नहीं आ रहा जेल से ना। अगर वो सदर वज़ीर-ए-आज़म बनने के लिए आ रहा है तो वो अपना कद काट छोटा कर लेगा। वो इस कौम का एक बाप बन के आ रहा है। वो इस कौम को निज़ाम देगा, अदालतों का इंसाफ देगा और इस मुल्क के बच्चों को रोशन मुस्तकबिल देगा। वो सदर वज़ीर आज़मी से ऊपर हट के इंशाअल्लाह अल अज़ीम परफॉर्म करेगा, जैसी कि पाकिस्तानियों को उनसे तवक्को है। तो ये पीपल्स पार्टी के लिए, बिलावल भुट्टो जरदारी के लिए तहरीक इंसाफ जितना हो सके उनका शुक्रिया अदा करे। सुहेल अफरीदी कर रहा है। और फिर एक थोड़ा सा ख्याल ये रखना है कि आपने जज्बात में आकर एक जो कुलिया है इमरान खान की रिहाई और इंसाफ, इसके अलावा
नफरत अंगेज बात ना करनी है, ना उसका मौका देना है। हमें क्या पड़ी है जी? हर किसी को पता है कि तहरीक इंसाफ के साथ किसने जुल्म किया है। आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं, लेकिन इस एक दिन के लिए अगर हम इकट्ठे होकर एक पैगाम दे दें कि पूरा पाकिस्तान इमरान खान के साथ है, और उसकी जो मुखालफत करने वाले हैं यार, वो अंधे थोड़ी हैं, उनकी आंखें भी ठीक हैं और उन्होंने नज़र के चश्मे भी हमसे डबल लगाए हुए हैं, है ना बात? तो जब आप इकट्ठे हो जाएंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीम जब पूरी दुनिया देखेगी तो वो भी देख लेंगे कि इमरान खान के साथ कितने, और खुदा न खास्ता तहरीक इंसाफ के लोगों, खुदा न खास्ता ये जलसा फेल हो जाता है, उस जलसे में टोटली बंदे आ जाते हैं, 1,00,000, 1.5 लाख या 2 लाख, तो इससे वो जो हमारा दावा है कि तहरीक इंसाफ के साथ पूरा पाकिस्तान है, ये नहीं होगा। कम अज़ कम 2 से 2.5 लाख लोग पंजाब से जाने चाहिए, और जा रहे हैं। आज ये हमें वीडियो आ रही हैं, हम आपसे शेयर भी करते हैं कि काफ़िले और जो लोग हैं अपनी सवारियों पर अपनी जो ट्रांसपोर्ट है उसको यूटिलाइज़ करते हुए कराची की तरफ रवां दवां हैं। तो ये जाना चाहिए, पाकिस्तान कराची है, कराची पाकिस्तान है। सिंधियों के हम ममनून है, सिंधियों ने साबित कर दिया कि जितना उनके खिलाफ प्रोपेगेंडा किया गया था वो सारा झूठ है। हम तो उनके लिए दुआ ही करेंगे, इंशाअल्लाह करते रहेंगे, ये एहसान फरामोशी नहीं करेंगे। अब ये जो इजाज़त हुई है, इससे आसिफ जरदारी और पीपल्स पार्टी ने सियासत की इंतहा को छू लिया है। अब कराची में जो पीटीआई के लिए उन्होंने स्पेस दिया, एक तो उन्होंने अपना जमहूरीपन दिखाया है, और उन्होंने दिखाया है कि वाकई बेनज़ीर भुट्टो जो थी वो पूरे कौम की लीडर थी। ये उसके जो वारिस जमात है तमाम तर खामियों के बावजूद मान लिया कि उनकी तरबियत बहुत अच्छे लीडर ने की हुई है। दूसरा, उन लोगों ने जो MQM सर उठा रही थी उनको भी बता दिया कि आपके पल्ले कुछ भी नहीं है, कराची के जो वारिस हैं वो ये लोग हैं। और तीसरा, उन्होंने पैगाम दिया है रावलपिंडी को। अब आपको एक खबर देने लगा हूं। खबर यह है कि एक प्रोग्राम बनाया जा रहा था कि जो नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर होगी शहबाज शरीफ की जगह, यार पाकिस्तान है, उसमें उन्होंने गुड बुक में रखा हुआ था मरियम नवाज को, सब्जेक्ट टू हेल्थ कंडीशन, कि अगर उसकी सेहत सही रही, इसको गले का कैंसर भी है ना। अच्छा, अल्लाह ताला की शान देखिए, आम आदमी को इतनी बीमारी हो ना तो वो सोच सोच के ही मर जाता है कि यार मेरे दिन पूरे हैं, और इन शहबाज शरीफ को भी कैंसर, मरियम नवाज को भी कैंसर। तो ये इसके बावजूद भी बजाय इसके को अल्लाह तौबा करें, इनको इस इक़्तिदार से अगले इक़्तिदार की पड़ी हुई है। अल्लाह अकबर, पता नहीं इनके साथ क्या होने वाला है। जो भी होने वाला है अभी हम आपको बताते हैं। तो ये जो सूरत हाल है, इसका मतलब ये है कि इस जो पॉलिटिकल सिनेरियो है इसमें पीपल्स पार्टी भी आउट, तहरीक इंसाफ तो वैसे ही साइड लाइन है, और ये जो सारे का सारा कंट्रोल है पाकिस्तान पर नून लीग और इस्टेब्लिशमेंट करने जा रही है, यानी कि साइड लाइन। और ये जो इनका गरूर है नून लीग का, ये तारीख गवाह है, ये किसी के साथ मुखलिस नहीं है, किसी के साथ मुखलिस नहीं है। इमरान खान कहता है कि नवाज शरीफ ने हमारे साथ मुआहदा किया, यही महमूद खान चकजई था कि हमने जो इलेक्शन हो रहा है 2007-8 इसमें हम हिस्सा नहीं लेंगे, और फिर शामिल हो गया। मुआहदा करके मुआहदा किया बेनज़ीर के साथ कि मैं किसी के साथ मुज़ाकरात नहीं करूंगा, और ख़ुद परवेज़ मुशर्रफ के साथ इसने मुज़ाकरात कर लिए, उसके साथ सेटिंग कर ली। पर जी हाँ, परवेज़ मुशर्रफ के साथ ये असूलों वाला बात, कारोबारी आदमी है, जहाँ से चंद अपना टक्के या धेले मिले तो ये उसका सनम, मैं आया, तुम मेरा इंतज़ार कर रही है, मैं आया। ये कौन सा कारोबारी लोग हैं। पहले भी हमने कहा था कि पाकिस्तान की फौजी इस्टेब्लिशमेंट का जो सबसे बड़ा गुनाह है 1971 की गलतियों के बाद, वो ये है कि इस नीम खानदान शरीफ खानदान को उन्होंने पाकिस्तान और पंजाब के लोगों पर मुसल्लत कर रखा है, जिसकी वजह से कई आला किस्म के सियासतदान पैदा ना हो सके। अब आप समझें कैसे। इमरान खान आया, वो जेल में चला जाता है, जेल में से वो सोहेल अफरीदी को देता है। आज पूरे पाकिस्तान में नून लीग में से भी उसके जो कट्टर जो हैं सहाफ़ी पेड, जिनको हर महीने मंथली मिलती,
وہ بھی سہیل افریدی کی تعریفیں کر رہے ہیں کہ اس میں کرنٹ ہے اور اس میں وزڈم ہے. کیوں ہے؟ عمران خان نے تربیت ہی ایسی کی ہے، اس نے اپنے کسی خاندان کو تو نہیں لگایا، نہ اس کے خاندان کا کوئی ہے. ایک غریب ماڑے گھر کا بچہ تھا، اس کو اٹھا کے اس نے کے پی میں بڑے بڑے خانوں کے اوپر بٹھا دیا، اور جب وہ بولتا ہے، ہنستا ہے، چھلکتا ہے، تو آپ دیکھیں اسی کو تبدیلی کہتے ہیں. یہی علامہ اقبال کے شعین ہے نا. سہیل افریدی گیا، اس کی جگہ پہ کوئی اور آ جائے گا. مطلب کہنے کا یہ ہے کہ اگر یہی چیزیں پنجاب میں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ شریف خاندان کو مسلط نہ کرتی تو سہیل افریدی جیسے ہزاروں پنجابی سیاستدان کھڑے ہو جاتے اور آج ملک کو آسمان کی بلندیوں پر لے جاتے. لیکن نہیں، یہاں پر کیا ہے جی؟ حمزہ اچھا جی، شہباز شریف اچھا جی، سلمان شہباز اچھا جی، جنید صفدر اچھا جی، مریم صفدر اچھا جی، بلال یاسین اچھا جی. خاندان سے ختم ہونے کے بعد پھر خاندان شروع ہو جاتا ہے. او خدا کے بندے، اور ان کی بیسک کوالیفیکیشن نیل، نہ اردو صحیح آتی ہے نہ انگریزی صحیح آتی ہے. اور پاکستانیوں، دل پہ ہاتھ رکھو، سہیل افریدی نے 1 روپیہ خرچ نہیں کیا اور کتنی مشہوری لے لی ہے. کیوں؟ ایک حقیقت نظر آتی ہے، جس سے ہاتھ ملاتا ہے نظر آتا ہے کہ یہ حقیقت. اور مریم نواز 30 کروڑ روپیہ، 300 لاکھ روپیہ خرچ کیا. مظلوم لیڈی ہیلتھ ورکر جو بوڑھی عورتیں ہیں ان کو اکٹھا کیا پنجاب میں اس سردی میں، جہاں بچوں کی چھٹیوں میں اضافہ اس وجہ سے کر دیا گیا کہ وہ ٹھٹھر کے مر نہ جائیں. اور اس عورت میں جو ہماری مائیں اور بہنیں اور بیٹیاں ہیں، ان کو 400 کلومیٹر، 450 کلومیٹر دور پنڈی سے اور ملتان سے ان کو لاہور اس لیے بلایا گیا کہ اسٹیڈیم بھر جائے. اور لعنت ہے تم لوگوں پہ. ہائے ہائے ہائے، یہ انصاف کرتے ہو؟ اس موسم میں تو کوئی اچھی بھلی جینون کو تکلیف ہو تو لوگ اس کو بھی سائڈ پہ رکھ دیتے ہیں کہ نہیں یار، آنے والوں کو تکلیف ہوگی، اور یہ اپنے لیے ان کو ادھر بلایا. تو میں پوچھتا ہوں پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ سے، ان کو اور آپ نے کتنا آزمانا ہے؟ کوئی سوچ سکتا ہے کہ 30 کروڑ روپیہ یہ صرف کر دیں؟ کس لیے؟ محترمہ کی مشہوری کی. او بھائی، اللہ تعالیٰ ایسے اس نے نہیں دیتا. تو آخر میں پھر یہی ہے، پاکستان تحریک انصاف کے لیے یہ زندگی اور موت کا لمحہ ہے. اب چھوڑیں اس فیس بک کو، ٹویٹر کو، ٹک ٹاک کو، یوٹیوب کو، نہ جی نہ. اب ہے عمل کا. کراچی والے، سندھ والے جو مہاجر ہیں، جو پسے ہوئے، ان کو نکلنا چاہیے. ایک دفعہ ازدحام کھڑا ہو گیا کہ یہ عمران خان کا جو مینار پاکستان کا جلسہ تھا اس سے بھی بڑا ہو گیا، تو یقین کوئی مانے یا نہ مانے، ایک دفعہ کیمرے جو پھیرنے والا ہے وہ پاگل ہو جائے کہ وہ مشرق کو دکھائے یا مغرب کو دکھائے، وہ شمال میں چلے یا جنوب میں چلے، جدھر بھی ہوں لوگوں کے سر ہوں. تو عمران خان آیا تو پھر آیا تو آپ کی غلامی ختم. خدا کے لیے جو کچھ بھی ہے پرامن طریقے سے وہاں پر جائے. اس کے علاوہ ہماری اپیل اور کیا ہو سکتی ہے؟ عمران خان نے بڑی پی کٹی ہے، پنجابی چاہتے ہیں بڑی بڑی پی کٹی ہے، بڑا دل گردے کے ساتھ اس نے اس جیل کو گزارا ہے. اللہ تعالیٰ انصاف کرنے والوں کے ساتھ ہے. اور ہاں، کل ہم آپ کے سامنے ایک سٹوری رکھیں گے جس کا آج ہم نے پیپر ورک مکمل کیا ہے کہ کس طرح اور کون آدمی عمران خان کو جیل میں رکھنے کا تحریک انصاف کے اندر ذمہ دار ہے. یہ کل کی سٹوری دے رہا ہوں آپ کو کہ کون سا پی ٹی آئی کا اپنا بندہ ہے جس نے جو 8 فروری کے بعد حکومت بننے والی تھی پاکستان پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف کی، اس کو ختم کرتے ہوئے انہوں نے نون لیگ کو ہمارے اوپر مسلط کیا. اور وہ کریکٹر کون سے ہیں کل آپ کے سامنے ثبوت سمیت، ڈیٹ، ٹائم اور پلیس ہوگا، وہ آپ کے سامنے رکھیں گے کہ کون کون سے وہ نیک بخت ہیں جنہوں نے اس قوم کے ساتھ ظلم کیا ہے. تو یہ آج کے حالات ہیں. دوسرا جو مومنٹم نظر آ رہا ہے پورے سندھ میں، جو سہیل افریدی ہے جام شورو پہنچا، کمال جاؤں، نوجوان لیڈر ہے اور انتھک ہے. اور ایک بات کہہ دوں سیاست کو، کل کراچی میں ہوا ہے نا جی اس کا سہیل افریدی کا استقبال، تو کیا پیپلز پارٹی کی حکومت ختم ہو گئی ہے؟ کیا پیپلز پارٹی کی پاپولیرٹی کم ہو گئی؟ نہیں ہوئی، بلکہ اس سے ایک اور فائدہ ہوتا ہے
کہ اگر اس طرح کی ہو پرفارمنس مخالف کی، تو جو آپ کا اپنا جو ورکر بیٹھا ہوتا ہے جینون گھر میں، اس کو بھی جوش چڑھ جاتا ہے کہ میں بھی اپنی پارٹی میں جاؤں گا۔ ہاں، دنیا میں جب بھی کوئی دو ٹیمیں مقابلے میں آتی ہیں تو ایک ٹیم پرفارمنس دیتی ہے تو دوسری ٹیم اس سے زیادہ پرفارمنس دیتی ہے، اس کے جو کارکن ہیں وہ بھی پہنچ جاتے ہیں، تو اس سے فائدہ ہوتا ہے، نقصان نہیں ہوتا۔ لیکن پنجاب والے، ان کی تو قسمت میں بد دعائیں ہیں، کوئی ان کا سر پیر ہی نہیں ہے۔ حلفاً کہتا ہوں یہ پورا خاندان پچھلا الیکشن ہارا ہوا ہے، سارے 2 نمبر طریقے سے۔ ان کے چہرے دیکھیں آپ نے۔ کل جو محمود خان اچکزئی ہے آیا ہے، وہ ایک غلام عباس صاحب کے گھر ناشتے کے لیے گیا ہے، یار اس کے ناشتے کا انہوں نے سامان روک لیا۔ کوئی تک بنتا ہے یار؟ صبح سویرے اگر کسی کے گھر کو ناشتے کے لیے، اس نے کیا خاک کرنا ہے جلسہ، اور اس سے تحریری اجازت لے رہے ہیں یہاں پہ جلسہ نہیں ہوگا۔ وہ گھر میں کتنا جلسہ ہوگا، خدا کے بندے۔ اللہ تعالیٰ نے جو بالکل ان لوگوں کی عقل اور موت مت ماری گئی، بالکل یہ ان کا خالی ہے، بالکل خالی ہے۔ کسی کے گھر ناشتے کے لیے اگر کوئی ٹیبلیں لگائی گئیں تو یار کتنے آدمی ایک گھر میں آ جائیں گے؟ لاہور شہر میں زیادہ سے زیادہ 4 مرلے یا 4 کنال کا گھر ہے نا، اس سے زیادہ تو ہے ہی نہیں۔ تو 4 کنال کے گھر میں یا 2 کنال کے گھر میں کتنے آدمی آ جائیں گے؟ میرے خیال میں 200 بندے سے زیادہ تو نہیں ہے، اور جس کے گھر میں آ رہے ہیں وہ 200 آدمی کو اس نے بندوبست بھی نہیں کیا ہوگا۔ لیکن ایک کتنا دور بلوچستان سے ایک بزرگ سیاستدان آیا ہوا ہے، تو اس کو کھانا آپ جو ہیں، اس کے جو نان چنے ہیں، اس کو آپ روک کے بیٹھے ہیں۔ تو اس طرح سے آپ حکومت روک لیں گے؟ اس طرح سے حکومتیں نہیں روکنی، نہ ہی یہ آپ کے بس کا روک ہے۔ یہ پاکستانی اور پنجابی ہو، یہ جو ناشتہ روکا گیا ہے، اس کے بعد کیا آپ یہ اسیسمنٹ کرتے ہو کہ یہ حکومت جو ہے یہ سٹرونگ ہے، یا اس حکومت کے پلے کچھ اور ہے؟ دل پہ ہاتھ رکھو، دل پہ، ہماری نہ سنو۔ یہ واقعہ پاکستان کا میڈیا جو ہے وہ رپورٹ کر رہا ہے۔ کیوں؟ ان لوگوں کی مینٹلٹی یہی ہے، ہر کسی کو اپنا غلام بنا کے رکھنا۔ یہ پاکستان کے موجودہ حالات ہیں۔ کل کا دن اتوار ہے، بڑا اہم دن ہے پاکستانیوں، بڑا اہم دن ہے۔ کل کس طرح کراچی کے مہاجر نکلتے ہیں، کس قدر پی ٹی آئی نکلتی ہے، کس قدر پشتون وہاں پہ نکلتے ہیں، ان کے لیے امتحان ہے۔ کہتے ہیں پشتون عمران خان ہمارا بچہ ہے، تو کل اس بچے کے لیے نکلیں۔ اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو سلامت رکھے۔ امید تو ہے انشاءاللہ العظیم کہ اگلے پچھلے ریکارڈ توڑ دے گا، اور امید تو یہ بھی ہے کہ جتنے بڑے جلسے الطاف حسین کرتا تھا، یار کوئی مانے یا نہ مانے، آج تو وہ غدار ہے، لیکن جب وہ محب وطن تھا نا، اسی کراچی کی سڑکوں پر جلسے ہم نے دیکھے ہیں۔ آج ہم نے یوٹیوب دیکھی ہے، وہاں پر سرچ کیا ہے الطاف حسین کے جو فیمس جلسے ہیں، ہوئے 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 ہوئے، وہ سر ہی سر، تا حد نگاہ، جہاں تک نگاہ جاتی ہے وہاں تک آدمی، اور وہاں پہنچ کے پھر دیکھو تو پھر عوام۔ کوئی بات نہیں، مہاجروں کے اس نے جلسے بہت بڑے کیے، اگر ان جلسوں کا توڑ ہو گیا کل تو بلے ہی بلے، پھر بلے ہی بلے، پھر موجہ ہی موجہ۔ تو یہ پاکستان کے حالات ہیں۔ کل کا دن انتہائی اہمیت کا حامل ہے۔ اور ہاں، یہ جو کہہ رہے تھے تحریک انصاف کی ختم ہو گئی ہے، تو کدھر گئے جی وہ ٹاؤٹ صحافی؟ ذرا ڈھونڈے نا ان کو، کدھر ہیں کدھر؟ ہم تو ٹھہرے نا فتنہ، ہم تو ٹھہرے نا جھوٹے، جو 24 گھنٹے جھوٹ بولتے ہیں۔ ٹھیک ہے، ہم تو کہتے تھے تحریک انصاف زندہ ہے، تو ایک آدمی جس کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں ہے، صرف عمران خان نے ہاتھ رکھا ہے سہیل افریدی پہ، تو اس نے تو آپ کی نیندیں برباد کر دی۔ کدھر گئے آپ کے تبصرہ نگار؟ او جی یوں ہو گیا، تو او جی وہ ہو گیا، اور یوں وہ نہیں ہو گیا۔ آپ لوگوں کا جھوٹ سامنے آ گیا ہے، پلے کچھ بھی نہیں ہے، اور بنے بیٹھے ہیں پاکستان پر ایکسپرٹ۔ یہ آپ کی ایکسپرٹ ہیں، آپ کو یہ بھی نہیں پتا گلی محلوں میں کیا ہے۔ لیکن جہاں پہ نوٹ لگتے ہو نا، نوٹ، تو پھر وہاں پر اس طرح کے واقعات ہوتے۔ تو یہ حالات ہیں۔ کل انشاءاللہ ملیں گے، پروردگار نے زندگی دی تو انشاءاللہ العظیم کل کراچی بولے گا، کل تحریک انصاف بولے گی، کل عمران خان اڈیالہ سے بولے گا، انشاءاللہ بولے گا۔ اور میرا دل کہتا ہے کہ کل کا جلسہ اڈیالہ کو توڑ کے رکھ دے گا، توڑ کو رکھ دے گا۔ اللہ تعالیٰ تحریک انصاف کو، پاکستان کو سلامت رکھے۔ پاکستان ہے تو سب کچھ ہے، یہ پاکستان نہیں ہے تو کچھ بھی نہیں۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے، اپنے کومنٹس کے ذریعے سے ہماری اصلاح کیجیے۔ ایک کامنٹس کو ہم پڑھتے ہیں، جواب دیتے ہیں، پوری کوشش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ
ہمارے علم میں اضافہ کرے. بے شک وہ جس کو چاہتا ہے عزت دیتا ہے اور جس کو چاہتا ہے ذلت دیتا ہے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے. سلامتی ہو آپ تمام لوگوں پر. اللہ حافظ.